बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद की दुआ फ़ारूक आज़म और यार बा वफ़ा फ़ारूक आज़म, चमक इस्लाम ने पाई उन्हीं से वो तावश व जिला फ़ारूक आज़म। साहिबो, हज़रत उमर फ़ारूक का शुमार दुनिया के कामयाब हुक्मरानों में होता है। मुस्लिम तो मुस्लिम, गैर मुस्लिम भी इतने सदियाँ गुजरने के बावजूद आज भी उनकी तर्ज़ हुक्मरानी को पसंद करते हैं। उमर द ग्रेट नामी अंग्रेज़ी किताब जिसके मुसन्निफ़ विलियम मेयोर है, वो लिखते हैं कि अगर हज़रत उमर फ़ारूक को 10 साल और हुकूमत मिल जाती, याद रहे कि उन्होंने 10 साल 6 माह और 4 दिन हुकूमत की थी। वो कहते हैं अगर हज़रत उमर फ़ारूक को 10 साल और हुक्मरानी के लिए मिल जाते, या फिर सुल्तान टीपू को थोड़ी सी और ज़िंदगी मिल जाती, तो पूरी दुनिया पर इस्लामी झंडा लहरा रहा होता। तो आप इसी से अंदाज़ा कीजिए कि विलियम मेयोर ने द ग्रेट उमर नामी किताब में, उमर द ग्रेट नामी किताब में कितने खूबसूरत अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया है। वाकई उन्होंने 10 साल 6 माह और 4 दिन की ज़िंदगी में सऊदी अरब में बहुत से काम किए। वो हर साल 8,000 फ़ौज जमा करते रहे। उन्होंने बैरकें बनाई, उन्होंने फ़ौजी निज़ाम को बेहतर किया, उन्होंने डाक का निज़ाम बेहतर किया, और इसके साथ साथ उन्होंने हिफाजती नुक्ता निगाह से 4 शहर बसाए, जिसमें कूफा, बसरा, मूसल और फस्ताद शामिल थे। और ये ऐसी जगहों पर वाक़ थे जो दूसरे ममालिक से आने वाले लोगों को निगाहों में रख सकते थे, कंट्रोल कर सकते थे और रोक सकने की सख्त रखते थे। साहिबो, हज़रत उमर फ़ारूक अपने दौर हुकूमत में पल पल की खबर रखने वाले हुक्मरान थे। जंग कादसिया के बाद ईरान और मिस्र, शाम और मिस्र के करीब फ़ौजी जमा थे, तो ताउन की वबा फैल गई। हज़रत उमर फ़ारूक को इल्म हुआ कि ताउन की वबा से तेज़ी के साथ फ़ौजी शहीद हो रहे हैं, हलाक हो रहे हैं। तो वो चंद दोस्तों के साथ, अपने अहबाब के साथ उस जानिब जा रहे थे। रास्ते में किसी सहाबी ने एक हदीस सुनाई कि अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया था, जहाँ वबा फूट पड़े वहाँ से कोई आदमी बाहर ना जाए और बाहर से भी कोई आदमी वापस ना जाए। हज़रत उमर फ़ारूक को जो ये इल्म हुआ, तो वो उस जगह जहाँ फ़ौज का पड़ाव था उससे कुछ फासले पर ठहरे और कमांडर इन चीफ हज़रत अबू उबैदा बिन जराह को पैगाम भेजा कि मैं तो इस नीयत से आया था, लेकिन ये हदीस सुनने के बाद मैं वापस जा रहा हूँ। तो उन्होंने तंज़िया अंदाज में कहा कि हज़रत उमर फ़ारूक अमीरुल मोमिनीन, क्या आप तकदीर से भाग रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं एक तकदीर से दूसरी तकदीर की तरफ जा रहा हूँ, चूँकि हदीस मिल गई है तो मैं वापस जा रहा हूँ और आपसे कहता हूँ कि आप इस फ़ौज को पहाड़ों पर मुंतकिल कर दीजिए। कुदरती तौर पे यूँ ही इंसान बुलंदी की तरफ जाता है, फ़िज़ा ठंडी होती है, मौसम अच्छा होता है और सेहत पर खुशगवार असरात मुरतब होते हैं। मदीना आने के बाद उन्होंने ख़त लिखा कि अबू उबैदा बिन जराह, जितनी जल्दी हो सके मुझे आके मिलो, मुझे आपसे कुछ मुशावरत करनी है। जहन में ये था कि इतने कीमती जर्नैल के हवाले से वो फ़िक्रमंद थे कि कहीं वो भी वबा की नज़र ना हो जाएं। लेकिन उन्होंने पैगाम भेजा कि मैं अपने जवान हिम्मत जवानों को छोड़ के नहीं आ सकता, मैं इनके साथ आखिरी सांस ले सकता हूँ, लेकिन इनको छोड़ के वापस नहीं आ सकता। हज़रत उमर फ़ारूक फ़िक्रमंद हुए और वाकई चंद दिन के बाद हज़रत अबू उबैदा बिन जराह की वफ़ात की खबर उनको मिल गई। उन्होंने अपनी वफ़ात से कबल मुआज़ बिन जबल को फ़ौज की कमान सौंपी। मुआज़ बिन जबल भी जलीलुल क़दर से अभी थे। वो अपने खेमे में गए तो उनका जवान बेटा वहाँ ताउन की वबा में मुब्तला था। आपने उसे हौसला देने की कोशिश की तो उन्होंने कहा, सतजदुनी
انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے صابر پائیں گے۔ لیکن اس کے بعد وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان کی تدفین کے وقت وبا کے اثرات معاذ بن جبل پر پڑے اور وہ بھی لمحوں میں چلتے بنے، اور انہوں نے آخری لمحات میں عمر بن عاص کو فوج کا کمانڈر ان چیف بنا دیا، اور انہوں نے فوج کو مختلف ٹکڑیوں کی صورت میں پہاڑوں کی طرف بھیجا، اور وہ وبا سے بچ گئے۔ لیکن اس عرصے میں 25,000 کے قریب مسلم فوج کے سپاہی لقمہ اجل بن گئے، جن میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح شامل تھے، معاذ بن جبل شامل تھے، زید بن ابی سفیان تھے، اور دیگر جلیل القدر صحابہ موجود تھے۔ جب حضرت ابو عبیدہ بن جراح کی وفات کی خبر، شہادت کی خبر سنی، تو حضرت عمر فاروق پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے کہ یہ وہ قیمتی صحابی ہیں، یہ وہ ایمان سے بھرپور صحابی ہیں۔ جنگ بدر کے روز انہوں نے سامنے آنے والے اپنے کافر باپ کو تلوار کے وار سے 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا تھا، اور آج تک اتنی جرت کوئی شخص نہیں دکھا سکا۔ یہ ان کی ایمانی قوت تھی۔ اور پھر جب جنگ احد میں اللہ تعالیٰ کے نبی نے ہیلمٹ نما خود پہن کے جنگ میں حصہ لیا، تو کسی کافر نے تلوار ماری تو اس خود کی کڑیاں سر میں پھنس گئیں، تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے اپنے دانتوں سے وہ اکھاڑی، تو ان کے 2 دانت ٹوٹ گئے، اور وہ خوش ہوا کرتے تھے، فخر کیا کرتے تھے کہ میرے 2 دانت مجھ سے پہلے جنت میں پہنچ گئے۔ اور یہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح تھے جنہیں جنگ یرموک، آپ جانتے ہیں کہ جنگ یرموک کے وقت خالد بن ولید مسلم فوج کے کمانڈر ان چیف تھے، اور اس جوان مردی سے لڑ رہے تھے کہ ایک دن میں 9 تلواریں ان کے ہاتھ سے ٹوٹی تھی۔ دوران جنگ پیغام بھیجا کہ حضرت خالد بن ولید کو معزول کر دیا جائے، اور ان کی جگہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو فوج کا کمانڈر ان چیف بنا دیا جائے۔ حضرت خالد بن ولید نے فوراً تعمیل کی اور اعلان کیا کہ میں ایک فوجی کی حیثیت سے لڑنے میں بھی فخر محسوس کرتا ہوں، اور اس طرح جنگ یرموک مسلمانوں نے جیت لی تھی۔ تو یہ وہ واقعات تھے جو اسلامی تاریخ کے سنہری باب ہیں، اور ان میں سے ایک ٹکڑا میں نے آج آپ کے سامنے رکھا۔ حضرت عمر فاروق وہ جلیل القدر انسان تھے جن کے طرز حکمرانی کو آج بہت سے غیر مسلم ممالک میں بھی اپنایا جا رہا ہے۔ حضرت عمر فاروق نے اپنے 10 سال 6 ماہ اور 4 دن کی زندگی میں ایسے انمٹ نقوش چھوڑے کہ دنیا دنیا تک اسے یاد کرتی رہے گی۔ انہوں نے انصاف کے معاملے میں نہ حضرت خالد بن ولید سے حساب لینے میں ہچکچاہٹ محسوس کی، نہ اپنے بیٹے کو سزا دینے میں ہچکچاہٹ۔ ان کی عدالت انصاف میں کوئی بھی نہ بچ سکا، اور آج بھی ان کے انصاف کا ڈھنکا بج رہا ہے۔ اور میں ذکر کر رہا تھا جنگ بدر کا۔ جنگ بدر میں مسلمان 313 تھے اور کفار 1000 تھے، لیکن جب آسمانی قوت پہنچی تو مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی، اور کسی نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا تھا، اے فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار اب بھی۔ تو میں حضرت عمر فاروق کے حوالے سے جس قطعے سے میں نے آغاز کیا تھا، اسی قطعے سے میں اپنی تقریر کو سمیٹ رہا ہوں۔ محمد کی دعا فاروق اعظم، وہ یار با وفا فاروق اعظم، چمک اسلام نے پائی انہی سے، وہ تابش وہ جلا فاروق اعظم۔